नाज़रीन, इमरान खान ने मुराद सईद, फैसल जवेद और आज़म सवाती, इसके अलावा मिशाल यूसुफजई और मिर्ज़ा अफरीदी के साथ साथ जो सेनेटर की फ़ाइनल लिस्ट है उसके लिए नाम फाइनल कर दिए। इमरान खान ने साथ ही साथ ये कहा कि ये जो वक्त है ये लड़ाई झगड़े का नहीं है। इमरान खान ने अली अमीन गंडापुर, इसके अलावा बैरिस्टर सलमान अकरम राजा, आलिया हमजा समेत पार्टी के लिए एक अहम मैसेज भेजा है। हुकूमत ये कह रही है कि इमरान खान ने जेल में रहते हुए 450 ट्वीट्स किए। ये कौन है जो इमरान खान को सोशल मीडिया जेल में भी इस्तेमाल करने की इजाज़त दे रहा है? ये जो रिजवान है ये कौन है? ये एक फ़ौजी है और ये वहाँ पे अदालत जेल में मौजूद है, अडयाला में मौजूद है। ये कौन है और इसका इमरान खान के साथ क्या ताल्लुक है? इंतहाई अहम कहानी है जो शामिल करेंगे डिटेल्स आज के प्रोग्राम में। इसके साथ ही साथ नाज़रीन, पंजाब में होने वाली हालिया 2 रोज़ा बारिश ने जो पंजाब की गवर्नमेंट की जो इंतज़ामी अमूर हैं उसमें इनकी अदम दिलचस्पी की जो पोल है वो खोल के रख दी है। घरों के अंदर पानी दाखिल हो चुका है, लोगों का सामान तैर रहा है। अब तक की ताज़ा तरीन इतलात के मुताबिक 27 पंजाब के लोग अपनी ज़िंदगियों से हाथ धो बैठे हैं। इसका ज़िम्मेदार कौन है? और पंजाब में ये जो बारिशें हो रही हैं, मज़ीद कितनी बारिशें होने वाली हैं, आपको किस तरह से अपनी हिफाजत करना है और आपको किस तरह ख़बरदार रहना है, क्योंकि पंजाब गवर्नमेंट को तो किसी चीज़ में कोई इंटरेस्ट नहीं है। नाज़रीन, डिटेल्स शामिल करने जा रहे हैं आज के प्रोग्राम में। मैं हूं जाहिद अब्बास नकवी, आप देख रहे हैं हमारा सोशल मीडिया चैनल। आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और हमें अपने कमेंट से ज़रूर आगाह करें। इमरान खान की रिहाई, इमरान खान के ताज़ा तरीन बयानात, पंजाब हुकूमत की मौजूदा सूरत हाल और पाकिस्तान में पल पल बदलती हुई सियासी सूरत हाल क्या है, जानेंगे आज के प्रोग्राम में। इन प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। सबसे पहले सबसे बड़ी खबर यह है कि इमरान खान ने कहा, उन्होंने कहा कि अगर मुझे जेल में कुछ हुआ तो इसका रिस्पॉन्सिबल उन्होंने कहा कि वो फील्ड मार्शल साहब होंगे। साथ ही साथ इमरान खान ने यह भी कहा कि मुझे जेल में अजियत दी जा रही है, कैद तन्हाई में रखा जाता है, मुझे जो इंफॉर्मेशंस हैं उस तक एक्सेसिबिलिटी नहीं है। नाज़रीन, कल हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से भी एक प्रेस रिलीज़ जारी की गई। हुकूमत पाकिस्तान खुसूसन जो जेल का अमला है, अडयाला जेल का अमला, उसने ये मौक़िफ़ इख्तियार किया। उसने कहा जी कि इमरान खान ने 450 ट्वीट्स किए जेल में रहते हुए। इसके अलावा उन्होंने कोई अप्रॉक्सीमेटली 600 लोगों से मुलाकातें की हैं, अपने फैमिली के लोगों से वो बातचीत करते हैं, अपने बेटों से बात करते हैं। तो ये वो फैसिलिटीज़ हैं जो इमरान खान को दी गई हैं। साथ ही साथ ये भी कहा गया कि इमरान खान को एक्सरसाइज की जो फैसिलिटीज़ हैं वो भी प्रोवाइड की गई हैं। इमरान खान को साइकिल भी दिया गया है। इसके अलावा इमरान खान को 3 कमरों के बराबर एक कमरा भी दिया गया, यानी कि बी कैटेगरी की जितनी जो फैसिलिटीज़ हो सकती हैं वो इमरान खान को प्रोवाइड की गई हैं। लेकिन नाज़रीन, कल जब इमरान खान की बहनें इमरान खान से मिलकर वापस आईं तो उन्होंने एक मरतबा दोबारा फिर कहा कि इमरान खान को जेल में सहूलियात का फुकदान है। नाज़रीन, इसके साथ ही साथ उन्होंने कहा कि इमरान खान को अपने से ज़्यादा इस मुल्क और कौम की फ़िक्र है। उन्होंने कहा कि सबसे पहले इमरान खान ने जो लाहौर में गैदरिंग हुई, सेशन हुई, उसके बारे में इंफॉर्मेशंस ली और फिर साथ ही साथ इमरान खान ने ये मैसेज दिया कि ये जो वक्त है वो आपस की लड़ाई का नहीं है। पार्टी को चाहिए कि वो एम्फसाइज़ करे, फोकस करे जो मुस्तकबिल का टारगेट है उस पर। नाज़रीन, आज नबील गबोल साहब ने कहा, उन्होंने कहा कि जी इमरान खान जब चाहे जेल से बाहर आ सकता है। जब बातचीत का आगाज़ हुआ तो इमरान खान के पास ये ऑप्शन थी कि इमरान खान बातचीत करके बाहर आ जाता, लेकिन इमरान खान ये समझता है कि अगर जेल से बाहर आया तो पॉपुलैरिटी कम हो जाएगी। नाज़रीन, हुकूमत का यही मौक़िफ़ है। हुकूमत कहती है इमरान खान जेल भी खुद गया है, इमरान खान जेल में रहना भी खुद चाहता है। पीटीआई खुद ब खुद इसने अपना जो इंतखाबी निशान है वो नहीं लिया, पीटीआई ने खुद ब खुद मखसूस नशिस्तें छोड़ दी। पीटीआई हर चीज़ की रिस्पॉन्सिबल है। आज तो ख्वाजा आसिफ साहब ने यह भी कह दिया कि वो पीआईए को ब्रिटिश गवर्नमेंट ने जो ब्लैक लिस्ट में डाला था उसका रिस्पॉन्सिबल उन्होंने कहा इमरान खान है। नाज़रीन, हुकूमत की जानिब से पाकिस्तान में पंजाब में बारिश ज़्यादा आ जाए, रिस्पॉन्सिबल इमरान खान। अब अगर हम इसकी बारिश की बात कर लें तो ये मैं आपको दिखा देता हूँ पंजाब का जो हाल है कि पंजाब में हो क्या रहा है। नाज़रीन, बारिश का पानी लोगों के घरों में दाखिल हो चुका है, लोगों का सामान वो इसमें तैरता हुआ आपको दिखाई देगा। नाज़रीन, इसके साथ ही साथ ताज़ा तरीन इतलात के मुताबिक अब तक की जो कन्फर्म सोर्सेज की रिपोर्ट है 27 लोग अपनी जानों से हाथ धो बैठे हैं। इसके अलावा सैकड़ों की तादाद में ज़ख्मी हैं, कई मकानों की छतें गिर गई हैं, लोगों का सामान बर्बाद हो गया है, लोगों की ज़िंदगियां बर्बाद हो गई हैं। लेकिन गवर्नमेंट ऑफ पंजाब वो आराम से, जिसे हम कहते हैं ना, वो सुकून और चैन की बांसुरी बजा रहे हैं और कह रहे हैं जी कि पंजाब में बड़ा अच्छा काम हो रहा है, बड़ी डेवलपमेंट हुई है। नाज़रीन, इस तरह की जो कुदरती आफात होती हैं उसी में जो आपकी एमरजेंसी मैयर्स या जो आपने इंतजामात किए होते हैं
ان کا ثبوت آپ نے انہی صورتحال میں دینا ہوتا ہے۔ نارمل سچویشن میں تو پنجاب پاکستان کا بہترین صوبہ ہے، وجہ کیا ہے؟ سورسز اتنے ہیں، بجٹ اتنے ہیں، ریونیو اتنے ہیں کہ پنجاب میں سڑکیں پکی ہیں، انڈر پاسز بنے ہوئے ہیں۔ لیکن ناظرین، جب اس طرح کی کوئی قدرتی آفت آتی ہے تو پنجاب کے پی کے سے بھی بدتر صورتحال اختیار کر جاتا ہے۔ ہمیں وہ 10-12 لوگ جو کے پی کے میں دریائے سوات میں بہہ گئے وہ تو یاد ہے، اس کے اوپر لمبے پروگرام کیے لوگوں نے۔ تو اب یہ جو پنجاب میں 27 لوگ مر گئے ایک ہی دن میں، اس کا خون کس کے سر جائے گا؟ ناظرین، غریب آدمی کا اس ملک میں کوئی سٹیک نہیں ہے، کوئی فیوچر نہیں ہے، کوئی مستقبل نہیں ہے، نہ ہی جان محفوظ ہے، نہ ہی مال محفوظ ہے، نہ ہی عزت محفوظ ہے۔ اب ہم آ جاتے ہیں پاکستان کی موجودہ سیاسی صورتحال پہ۔ عمران خان نے مراد سعید، فیصل جاوید، مشال یوسفزئی، اعظم سواتی اور مرزا آفریدی سمیت جو سینٹ کے لیے جو فائنل لسٹ ہے وہ انہوں نے اپنی بہنوں کو کہا کہ یہ آپ دے دیں پارٹی کو، اور ساتھ ہی ساتھ عمران خان نے کہا کہ علی امین گنڈا پور کے اوپر کسی بھی قسم کا کوئی بھی عدم اعتماد نہیں ہے۔ عمران خان علی امین گنڈا پور کے اوپر اعتماد کر رہے ہیں۔ بیرسٹر سلمان اکرم راجہ کل تھوڑا سا غصہ کر کے اگریسو ہو گئے اور انہوں نے کہا جی کہ علی حمزہ کو شو کاز نوٹس جاری کیا جائے گا۔ ساتھ ہی ساتھ عمران خان نے یہ کہا سب کے لیے، جتنے بھی پارٹی کے ممبران ہیں، عہدیداران ہیں، ان سب کے لیے انہوں نے یہ میسیج دیا کہ آپ کائنڈلی ایک ہی پلیٹ فارم پہ اکٹھے ہو کے ایک سنگل جو مشن ہے اس کے اوپر فوکس کریں، بجائے اس کے کہ آپ اپنی اپنی باتیں کرتے ہیں، اپنی اپنی لڑائیاں جھگڑے کرتے ہیں جس سے ہمارے مخالفین کو فائدہ پہنچتا ہے۔ ناظرین، عمران خان نے ساتھ ہی ساتھ یہ بھی کہا کہ موجودہ جو فیلڈ مارشل ہیں وہ اس لیے سختی کر رہے ہیں کہ انہوں نے بشرا بی بی کے ہاتھوں جب وہ یہ ان کو ہٹایا گیا DGI کے عہدے سے تو انہوں نے پیغام بھیجا، جس پیغام کو میں نے ڈسون کیا، اس لیے وہ ذرا سختی کر رہے ہیں۔ زلفی بخاری نے بھی آج اس بات کی جو ہے وہ تائید کی، انہوں نے کہا کہ جی واقعی ایسے ہوا تھا۔ لیکن ناظرین، میں آپ کو یہ بتا دیتا ہوں کہ عمران خان اپنی پاپولیرٹی کے ساتھ ساتھ اپنی سیاسی میچورٹی کی بھی پیک پر موجود ہے۔ اگر ہم بات کر لیں عوام کی تو عوام کی تائید عمران خان کے ساتھ ہے، حالانکہ کتنی کوششیں کی گئیں پارٹی کو توڑنے کی، پارٹی سے لوگوں کو نکالنے کی، اپنے بندے پارٹی میں شامل کرنے کی، لیکن اس کے باوجود بھی عمران خان نے جب جب عوام کو کال دی ہے تو عوام نکلے۔ عوام آج بھی عمران خان کے نظریے کے ساتھ کھڑے ہیں، اور وجہ کیا ہے؟ وجہ وہی ہے، وہ سیکریفائس ہے۔ عمران خان کے بیٹوں سے جب یہ پوچھا گیا کہ آپ کی والد کے ساتھ بات چیت ہوئی تو انہوں نے کہا جی کہ ہمیں تو ہمارے والد نے تب بھی ٹائم نہیں دیا جب ہم ڈیزرو کرتے تھے، جب ہم چھوٹے تھے تب بھی ہمارے والد نے کینسر کے ہاسپٹل کو ٹائم دیا، انہوں نے اپنی جو پولیٹکس تھی اس کو ٹائم دیا اور پاکستان کو ٹائم دیا، انہوں نے ہمیں ٹائم نہیں دیا۔ انہوں نے کہا کہ ہم سے زیادہ عمران خان، یہ عمران خان کے بیٹے کہہ رہے ہیں، انہوں نے کہا ہم سے زیادہ عمران خان اس پاکستان کے بچوں سے پیار کرتا ہے، اس کو پاکستان کی ہم سے زیادہ فکر ہے۔ اب اس سے زیادہ یہی وہ باتیں ہیں جو عمران خان کو یونیک کرتی ہیں، اور یہی وہ وجہ ہے کہ جو عمران خان کی پاپولیرٹی کو کبھی بھی کم نہیں کر سکتے۔ حکومت کے جتنے بھی بہانے ہیں وہ جو مرضی کہہ لیں، لیکن فسطائیت اپنے عروج پہ ہے۔ کل بھی لاہور کی جو عدالت ہے اس نے عمران خان کی ضمانتیں کینسل کر دی۔ آپ دے دیں عمران خان کو ضمانتیں، اگر آپ سمجھتے ہیں کہ عمران خان باہر نہیں آنا چاہتا اور عمران خان باہر آئے گا تو اس کی پاپولیرٹی ختم ہو جائے گی، پھر تو حکومت کے یہ بائیں ہاتھ کی گیم ہے۔ آپ عمران خان کو ضمانتیں دیں، بنی گالا میں شفٹ کریں، بٹھائیں اور عمران خان کو آزادی دے دیں، کہیں جاؤ جی عمران خان صاحب آپ چاہے حکومت گرا کے دکھاؤ۔ خواجہ آصف صاحب اور عرفان صدیقی صاحب وہ کہتے ہیں عمران خان کی پاپولیرٹی ختم ہو گئی ہے، عمران خان کے ساتھ بندے نہیں نکلتے، تو آپ ایسا کریں نا، عمران خان کو موقع دیں۔ اس سے حکومت کیا ہوگی؟ مزید سٹرینتھن ہو جائے گی، مضبوط ہو جائے گی، یہ جو سسٹم ہے یہ مزید مضبوط ہو جائے گا۔ دیکھیں جی عمران خان کو ہم نے چھوڑ دیا ہے اور عمران خان نے لوگوں کو کال بھی دی ہے لیکن لوگ نہیں نکلے۔ رانا ثناء اللہ صاحب کہتے ہیں کہ ہمیں پتہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف وہ تشدد کا احتجاج کرے گی، پرتشدد احتجاج کرے گی۔ PTI 12 کہہ چکی ہے کہ ہم پرتشدد احتجاج نہیں کریں گے، لیکن وہ کہتے ہیں نہیں آپ کریں گے۔ اٹ مینز دیٹ غائب کا علم تو کہتے ہیں کہ صرف اور صرف اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو ہے، لیکن PTI کیا کرے گی اس کا علم موجودہ حکومت کو پہلے سے موجود ہے۔ ناظرین، ہونے کیا والا ہے؟ ہونے یہ والا ہے کہ PTI میں وہ جو لڑائی جھگڑا کروانے کی کوششیں کی گئی وہ اپنے اختتام کو پہنچ چکی ہیں۔ PTI ایک مرتبہ دوبارہ پھر متحد ہو گئی ہے۔ PTI آنے والے دنوں میں آپ کو سرپرائز دیتی ہوئی دکھائی دے گی۔ پاکستان کی سیاست میں اگر کوئی سیاسی مستقبل ہے تو وہ پاکستان تحریک انصاف کا ہے۔ حکومت تو بیچاری پریشان ہے، آج گئی کل گئی۔ اس دعا کے ساتھ کہ اللہ پاکستان کا حامی و ناصر اور سیاسی استحکام اور پھر اس کے بعد معاشی استحکام اور عوامی مسائل کو اللہ کرے حل کیا جائے۔ اللہ حافظ۔